आऊज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम करने वाला है। प्यारे दोस्तों, अल्लाह तबारक व तआला कुरान पाक में इरशाद फरमाता है कि हर जान को मौत का जायका चखना है और तुम हमारी तरफ जरूर लौट कर आओगे। प्यारे दोस्तों, अल्लाह तबारक व तआला ने इंसान को दो चीजों से बनाया है, नंबर 1 रूह और नंबर 2 जिस्म। रूह के बगैर जिस्म कुछ भी नहीं, सिर्फ एक बेजान सा पुतला है और रूह के साथ अल्लाह तबारक व तआला ने इंसान को ताकत अता फरमाई है। रूह इंसानी जिस्म से कहीं ज्यादा ताकतवर होती है, लेकिन हर इंसान को रूह एक मखसूस मुद्दत तक दी गई है। इस मुद्दत को पूरा होने के बाद रूह को कब्ज कर लिया जाता है, जिसकी वजह से इंसान की मौत वाक़या हो जाती है और इस मौत के बाद इंसान का जिस्म इसी दुनिया में रह जाता है और रूह एक नई दुनिया में चली जाती है, जिसको आलमे अरवा या आलमे बरज़ख भी कहा जाता है। प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि जब इंसान की मौत का वक्त करीब आ जाता है तो मलकुल मौत अलैहिस्सलाम उसकी रूह को कैसे कब्ज करते हैं और मरने से पहले इंसान मौत के वक्त आलमे सकरात में इंसान को क्या कुछ दिखता है और रूह इंसान के हर हिस्से से कैसे निकलती है और मलकुल मौत अलैहिस्सलाम बच्चों की रूह किस तरह कब्ज करते हैं और मरने के बाद बच्चों की रूहें कहाँ चली जाती हैं और इनके साथ क्या बर्ताव किया जाता है और मलकुल मौत अलैहिस्सलाम हर घर में दिन में कितनी बार चक्कर लगाते हैं। प्यारे दोस्तों, इन तमाम तर सवालात के जवाब आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। प्यारे दोस्तों, जब किसी इंसान का इस दुनिया को छोड़ने का वक्त करीब आ जाता है तो वो इंसान मरने से कुछ दिन पहले बहुत अजीबो गरीब सी कैफियत महसूस करने लगता है और इसका दिल उदास सा रहने लगता है। इसको ऐसा महसूस होता है कि जैसे उसका सब कुछ खत्म हो गया है और उस इंसान का किसी से बात करने को दिल नहीं करता। ये सब कुछ इसलिए होता है कि उस इंसान को अपनी मौत के आसार नजर आ रहे होते हैं और वो मौत के सब असरात महसूस कर रहा होता है। जैसे कि हदीस पाक में आता है कि हजरत ज़ैद बिन असलम रज़ी अल्लाह तआला अन्हा फरमाते हैं कि मलकुल मौत अलैहिस्सलाम हर घर में रोज के 5 चक्कर लगाते हैं और हर एक इंसान के चेहरे की तरफ गौर से देखते हैं और एक दूसरी रवायात में आता है कि मलकुल मौत अलैहिस्सलाम हर घर में 7 मरतबा चक्कर लगाते हैं और हर एक इंसान के चेहरे की तरफ देखते हैं। अगर इनमें से कोई शख्स ऐसा हो जिसकी मौत का वक्त करीब आ चुका हो तो मलकुल मौत अलैहिस्सलाम उसकी रूह को कब्ज कर लेते हैं। प्यारे दोस्तों, मौत से कुछ देर पहले हर इंसान एक अजीब सी कैफियत में चला जाता है जिसे आलमे सकरात कहते हैं। इस आलम के अंदर इंसान अजीब सी दुनिया को देखता है। इस वक्त मरने वाले इंसान की आंखों से तमाम तर पर्दों को हटा दिया जाता है। ये वो वक्त होता है कि जब इंसान अपनी जिंदगी में किए गए तमाम तर आमाल अपनी आंखों से देख रहा होता है। अगर कोई गुनाहगार शख्स हो तो वो देख रहा होता है कि उसने अपनी जिंदगी में कौन कौन से गुनाह किए, कैसे वो अल्लाह तबारक व तआला से छुप कर गुनाह करता रहा और कैसे वो चोरी करता रहा, शराब और जुए में लगा रहा और वो किस तरह अल्लाह तबारक व तआला की नाफरमानी करता रहा। इस वक्त हर इंसान को पैदा होने से लेकर मरने तक इसकी तमाम तर जिंदगी दिखा दी जाती है कि उसने अपनी जिंदगी कैसे गुजारी और उस वक्त हर इंसान को ये अंदाजा हो जाता है कि उसका अंजाम क्या होने वाला है। ये वो वक्त होता है कि जब शैतान भी मरने वाले शख्स के सामने आकर खड़ा हो जाता है और उसको गुमराह करने की कोशिश करता है। अगर उस मरने वाले शख्स के माँ बाप फोत हो चुके हों तो वो शैतान उसके माँ बाप की शक्ल में आकर कहता है कि ऐ मेरे बेटे, हम तुम्हारे माँ बाप हैं, हम तुम्हारा बुरा नहीं चाहते, हम तुझे तलकीन करते हैं कि तुम इस्लाम को छोड़ दो और यहूदी या काफर होकर मरो, क्योंकि मरने के बाद यही दीन काम आने वाला है। साथ ही शैतान इसके सामने इसके दूसरे अजीजों अकारब की शक्ल में आकर गुमराह करने की कोशिश करता है। फिर दोस्तों, जरा गौर कीजिए कि ये कितना खतरनाक मरला होता है कि जिस मरले के अंदर एक तरफ इंसान का ईमान है और दूसरी तरफ इंसान के माँ बाप उसके सामने खड़े हैं। ऐसे मरले के अंदर ईमान बचाना किस कदर मुश्किल हो जाता होगा, लेकिन वो लोग जिन्होंने सारी उम्र अल्लाह तबारक व तआला की फर्मा बरदारी के अंदर गुजारी और अल्लाह तबारक व तआला को राजी करते हुए इस दुनिया से चले गए, तो अल्लाह तबारक व तआला इस मोड़ पर इंसान को अकेला नहीं छोड़ता और अपने बंदे की मदद करता है और इसको ईमान पर साबित कदमी अता फरमाता है। और अगर कोई ऐसा शख्स जिसने सारी जिंदगी अल्लाह तबारक व तआला की नाफरमानियां की हो और अल्लाह तबारक व तआला को नाराज करते हुए इस दुनिया से चला गया हो तो उस वक्त वो शख्स ईसाई, पादरी या काफिर होकर मरता है और हमेशा हमेशा के लिए जहन्नम में डाल दिया जाता है। प्यारे दोस्तों, आलम सकरात के बाद इंसान की रूह निकलने का मरला शुरू हो जाता है
ہے اور اس مرحلے کے اندر ملک الموت علیہ السلام انسان کی روح قبض کرتے ہیں۔ پیارے دوستوں، کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ جن کی روح پل بھر میں قبض کر لی جاتی ہے اور کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جن کی روح تڑپا تڑپا کر نکالی جاتی ہے۔ پیارے دوستوں، روح کا قبض ہونا انسان کے اعمال کے مطابق ہوتا ہے۔ اگر کوئی نیک انسان ہوتا ہو تو اس کی روح آسانی کے ساتھ قبض کر لی جاتی ہے اور اگر کوئی برا انسان ہوتا ہے تو اس کی روح سختی کے ساتھ قبض کی جاتی ہے۔ جیسا کہ حدیث پاک میں آتا ہے کہ ایک دن حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے حضرت کعب رضی اللہ تعالی عنہ سے فرمایا کہ آپ ہمیں موت کی سختیوں کے بارے میں بتائیں۔ تو حضرت کعب رضی اللہ تعالی عنہ عرض کرنے لگے کہ موت کی سختی ایسی ہے جیسے کہ ایک شاخ ہو اور اس پر بے شمار کانٹے لگے ہوں اور شاخ کو انسان کے پیٹ کے اندر داخل کر دیا جائے اور اس شاخ کا ہر ایک کانٹا اس انسان کے ہر رگ میں چبھ جائے تو اس کے بعد کوئی طاقتور انسان اس شاخ کو انسان کے پیٹ سے زور لگا کر باہر نکالے تو اس وقت اس انسان کو جتنی تکلیف ہوئی جس کے پیٹ سے کانٹے دار شاخ کو کھینچ کر نکالا گیا ہو تو اس سے کئی زیادہ تکلیف موت کے وقت ہوتی ہے۔ پھر دوستو، حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ مرتے وقت انسان کو جتنی تکلیف ہوتی ہے اس تکلیف میں سے ایک بال کے برابر اس تکلیف کو رکھ دیا جائے تو زمین اور آسمان کے تمام لوگ مر جائیں۔ ایک دوسری حدیث میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ موت کی تکلیف 1000 بار تلوار مارنے سے سخت ہے۔ پھر دوستو، جب انسان کی روح نکالی جا رہی ہوتی ہے تو اس وقت موت کی شدت کی وجہ سے انسان چیخو پکار کرنے کی کوشش کرتا ہے لیکن اس کی آواز کو بند کر دیا جاتا ہے اور اس کا جسم اتنا کمزور ہو جاتا ہے کہ وہ کسی سے مدد بھی طلب نہیں کر سکتا۔ روح کو سب سے پہلے پاؤں کی طرف سے نکالا جاتا ہے، اس کے بعد انسان کے جسم کا آدھا حصہ ٹھنڈا پڑ جاتا ہے۔ ایسے ہی ایسا ایسا کر کے انسان کے ہر حصے سے روح کو نکالا جاتا ہے اور روح جب انسان کے گلے تک پہنچ جاتی ہے تو یہ وہ وقت ہوتا ہے جب انسان پر توبہ کا دروازہ بند کر دیا جاتا ہے۔ اس کے بعد کسی بھی انسان کی توبہ قبول نہیں کی جاتی۔ اس کے بعد ملک الموت علیہ السلام منہ کی طرف سے روح کو قبض کر لیتے ہیں اور انسان کا منہ کھلا کا کھلا رہ جاتا ہے اور آنکھیں بھی کھلی کی کھلی رہ جاتی ہیں۔ پیارے دوستو، موت ایک ایسی حقیقت ہے جس سے ہر ایک جاندار کو گزرنا ہے۔ تو دوستو، اب بات کرتے ہیں کہ بچوں کو کس طرح موت آتی ہے اور ملک الموت علیہ السلام بچوں کے ساتھ کیسا رویہ اختیار کرتے ہیں اور مرنے کے بعد بچوں کے ساتھ کیا سلوک کیا جاتا ہے اور اس کے متعلق روایات میں آتا ہے کہ موت کے وقت انسان پر سختی یا نرمی اس کے اعمال کی وجہ سے کی جاتی ہے اور بچے تو معصوم ہوتے ہیں اور وہ گناہوں سے پاک ہوتے ہیں، لہذا ملک الموت علیہ السلام ہر نابالغ بچے کی روح کو نرمی کے ساتھ قبض کرتے ہیں کیونکہ بچوں نے کوئی گناہ نہیں کیا ہوتا۔ لہذا جب کوئی بھی بچہ فوت ہو جاتا ہے تو وہ فوت ہونے کے بعد سیدھا جنت میں چلا جاتا ہے اور جنت میں وہ بچہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی کفالت میں چلا جاتا ہے اور وہ قیامت تک ان کے پاس ہی رہے گا۔ قیامت کے بعد جب اس کے ماں باپ جنت میں داخل ہوں گے تو اس کو اس کے ماں باپ کے سپرد کر دیا جائے گا۔ اگر کسی ماں باپ کا چھوٹا بچہ فوت ہو جاتا ہے تو وہ اپنے ماں باپ کے لیے بخشش کا ذریعہ بنے گا، جیسا کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ چھوٹے بچے بروز قیامت اپنے ماں باپ کی بخشش کی اللہ تبارک و تعالیٰ سے سفارش کریں گے تو اللہ تبارک و تعالیٰ ان کی سفارش کو قبول کر لے گا اور ان کے ماں باپ کو جنت میں داخل فرما دے گا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں موت کی سختی سے محفوظ فرمائے، آمین یا رب العالمین۔